से पट्टी हटा रे, अब दूसरे को भी जगा रे। आँख से पट्टी हटा रे, अब बासियों को जगा रे। दूसरे को भी जगा रे, को भी जगा रे। पट्टी हटा रे, अब दूसरे को भी जगा रे। दूसरे को भी जगा रे। 1st of January, as per our bilateral agreements, Pakistan and India exchange lists. The first list is the list of prisoners in each other's custody. Accordingly, the government of Pakistan today handed over a list of 257 Indian prisoners, including 199 fishermen and 58 other civilians in Pakistan's custody to the High Commission of India in Islamabad. पाकिस्तान और भारत में जौहरी तंसीबात कैदियों की फहरिस्त का तबादला। 257 भारतीय कैदियों की फहरिस्तें भारत के हवाले की गई। मुआहदे के तहत साल में 2 बार कैदियों की फहरिस्तों का तबादला होता है। न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन की फहरिस्त का तबादला भी हर साल 1 जनवरी को किया जाता है। दोनों ममालिक के दरमियान फहरिस्तों का तबादला जौहरी तंसीबात पर हमलों की मुआवनत के मुआहदे के तहत हुआ। पाकिस्तान की फहरिस्त भारतीय हाई कमीशन के नुमाइंदे के हवाले की गई। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा ने भारत की फहरिस्त नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन के नुमाइंदे के हवाले की। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा ताहिर हुसैन दराबी की मीडिया ब्रीफिंग। कहा, वज़ीर आज़म और सऊदी वली अहद के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। दोनों रहनुमाओं ने ताल्लुकात और ताउन को मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा किया। पाकिस्तान ने मौशी तरक्की में भारत को पीछे छोड़ दिया। ग्लोबल इकोनॉमिक गैलप सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान ने 2026 के आगाज पर इक्तिसादी और अमन के हवाले से बेहतर कारकर्दगी दिखाई। ग्लोबल इकोनॉमिक गैलप सर्वे को 60 ममालिक में किया गया। पाकिस्तान में 51% शहरी आने वाले साल के बारे में पुरउम्मीद। इस्लामाबाद में स्टेट ऑफ द आर्ट क्रिकेट स्टेडियम बनाने का फैसला। नेशनल पार्क के लिए भी मखसूस एरिया मुख्तस किया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत NDA हेडक्वार्टर्स में खसूसी इजलास। अवाम के फलाह व बहबूद के मुताबिक प्रोजेक्ट्स पर पेशरफ्त का तफसीली जायजा लिया गया। जदीद तर्ज पर सेफ सिटी प्रोजेक्ट का दायरा कार बढ़ाया जाएगा। कश्मीर चौक पर ट्रैफिक की रवानी के लिए स्मार्ट अंडरपास तामीर होगा। मंसूबे का हतमी डिजाइन भी 10 रोज में तलब। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नए साल के पहले दिन मौशी इस्लाहात और तरक्याती मंसूबों की पेशरफ्त पर जायजा इजलास। तमाम मुतल्लिका वज़ारतों से अमली इक़दामात और जामे हिकमत अमली के लिए तजावीज़ तलब। तमाम वज़ारतें अपने शोबों से मुतल्लिका बैरूनी और अंदरूनी सरमायाकारी और तरक्याती मंसूबों के लिए सिफारिशात जल्द अज जल्द मुरतब करें। शहबाज शरीफ की हिदायत। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की राय में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर 2025 के हीरो करार। अवामी हलकों के मुताबिक फील्ड मार्शल ने कौमी सलामती, मुल्क की वकार और मैशत को मजबूत किया। अवाम का कहना है इनकी क़यादत में अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन को मौसर जवाब दिया। मैशत और गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए की गई कोशिशें काबिल तहसीन हैं। दुआ है 2026 में भी फील्ड मार्शल मुल्क के लिए ऐसे ही नुमायां कारनामे अंजाम दें। दुनिया भर में 2026 का पुरतफाक इस्तकबाल। न्यूयॉर्क के मशहूर टाइम स्क्वायर में भरपूर अंदाज में नए साल को खुशामदीद कहा गया। ऑकलैंड, सिडनी, लंदन में आतिशबाजी का मुजाहरा। आसमान रंगो नूर में नहा गया। दुबई में दुनिया की बुलंद तरीन इमारत बुर्ज खलीफा पर रोशनी और रंगों की बरसात के साथ नए साल का इस्तकबाल। जनूबी कोरिया में साल नौ के आगाज पर सदियों पुरानी रवायत बरकरार। 33 बार घंटी बजाई गई। चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में नए साल का रंगारंग जश्न। दीवारें चीन पर रवायती ड्रम शो। बरतानिया में नए साल पर लेजर लाइट्स का दिलफरेब नजारा सबको भा गया। मलेशिया, फ्रांस, बैंकॉक, हांगकांग और ताइवान समेत मुख्तलिफ ममालिक में भी नए साल का भरपूर इस्तकबाल। नए साल पर पाकिस्तान में भी यूरोप जैसा जश्न। सखर के तारीखी लेंसडाउन पुल पर शानदार आतिशबाजी, दिलकश मनाजिर। लाहौर, पेशावर, कराची, इस्लामाबाद, मुल्तान समेत कई शहरों में आतिशबाजी।
شہریوں نے سڑکوں پر نکل کر پرجوش انداز میں نئے سال کا استقبال کیا۔ لاہور کے لبرٹی چوک میں شاندار آتش بازی سے آسمان جگمگا اٹھا۔ شہر اقتدار کے شاہین چوک میں فائر ورکس کا زبردست مظاہرہ۔ کراچی گورنر ہاؤس میں بھی آتش بازی کے ساتھ نئے سال کو ویلکم کیا گیا۔ پشاور میں بارش کے باوجود شہری نئے سال کا جشن منانے گھروں سے نکلے۔ نیا سال، نئی امیدیں، نیا پاکستان، امید کی نئی کرنوں سے روشن۔ لاہور، اسلام آباد، پشاور اور ملتان میں نئے سال کا پہلا سورج دھند اور بادلوں میں چھپا رہا۔ کراچی میں طلوع آفتاب کا خوبصورت نظارہ دیکھنے کو ملا۔ نیو نیوز کا اپنے ناظرین کو نیا سال مبارک۔ دعا ہے نیا سال پاکستان اور آپ کے لیے سلامتی، خوشحالی اور ترقی کا سال ہو۔ نیا سال، نیا ریکارڈ، نئی تیزی۔ سال نو کے پہلے ہی دن پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی۔ انڈیکس میں 2383 پوائنٹس کے اضافے کے ایس اینڈ پی انڈیکس 1,74,438 پوائنٹس کی سطح پر موجود۔ سال 2025 کے آخری روز انڈیکس 1,74,054 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ یہ تو ہمارے لیے بڑی اچھی خبر ہے کیونکہ مہنگائی بہت زیادہ تھی، اس پہ تھوڑا کنٹرول بھی پڑے گا کیونکہ یہ معیشت کی بھی بہتری ہے اور ہماری قوم کی بھی بہتری ہے۔ خوشی بھی ہوتا ہے لیکن دکھ بھی ہوتا ہے، لیکن چلو اچھی بات ہے کہ 10 روپے میں سستا ہو گیا۔ حکومت کی جانب سے ایک مثبت اقدام ہے۔ سال کی شروع میں جو ہے یہ حکومت نے ایک بڑا ریلیف عوام کو دیا ہے 10 روپے فی لیٹر میں۔ میں سمجھتا ہوں آگے بھی حکومت جو ایسے اقدامات کرتی رہے گی اور عوام کو ریلیف فراہم کرتی رہے گی۔ پیٹرول ڈیزل سستا، حکومت کا نئے سال پر عوام کو بڑا تحفہ۔ پیٹرول 10 روپے 28 پیسے، ڈیزل 8 روپے 57 پیسے سستا ہو گیا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 253 روپے 17 پیسے مقرر، ڈیزل قیمت 257 روپے 8 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ شہریوں نے پیٹرولیم مصنوعات کمی کو خوشائن قرار دے دیا، کہتے ہیں عرصے بعد پیٹرول قیمت میں بڑا ریلیف ملا ہے۔ حکومت کو چاہیے عوام کو مزید ریلیف دے۔ کہیں برفباری، کہیں بارش، کہیں رمجھم تو کہیں تیز ہوائیں۔ نئے سال کے آغاز پر موسم ٹھنڈا ٹھار ہو گیا۔ دیر بالا کے پہاڑی علاقوں میں مریض میں شدید برفباری، برف سے ڈھکے پہاڑوں نے سیاحی مقامات کی خوبصورتی میں اضافہ کر دیا۔ نتیہ گلی میں بھی ہر طرف سفیدی چھا گئی۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے علاقوں زیارات، خان متھرزئی، توبہ کاکڑی اور جلد و نما میں برفباری۔ روالا کوٹ کے پہاڑی میں بھی برفوں کی چادر اوڑھ لی گئی۔ لاہور رمجھم نے سردی کی شدت کئی گنا بڑھا دی۔ اسلام آباد، کراچی، پشاور سمیت کئی شہروں میں بھی بادل برسنے سے سردی میں اضافہ۔ میدانی علاقوں میں شدید دھند کے باعث ٹرینوں کا شیڈول بری طرح متاثر۔ کراچی اور کوئٹہ سمیت مختلف شہروں سے آنے والی ٹرینیں 1 سے 5 گھنٹے تک تاخیر کا شکار۔ ٹرینیں لیٹ ہونے سے مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا۔ میئر نیو یارک زہران ممدانی نے حلف اٹھا لیا۔ زہران ممدانی نے قرآن شریف پر حلف لیا۔ حلف برداری کی تقریب سٹی ہال نیو یارک میں ہوئی۔ میئر زہران ممدانی کی نیو یارک کے عوام کو نئے سال کی مبارکباد۔ کہا میئر نیو یارک کا حلف اٹھانا میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ زہران ممدانی نیو یارک کے پہلے مسلمان میئر ہیں۔ وزیراعظم نے مولانا طاہر محمود اشرفی کو اہم ذمہ داری سونپ دی۔ مولانا طاہر محمود اشرفی مشرق وسطیٰ اور مسلم ممالک کے لیے کوآرڈینیٹر مقرر۔ مذہبی ہم آہنگی کے امور مولانا طاہر محمود اشرفی کے سپرد۔ مولانا طاہر محمود اشرفی کی تقرری آزادی حیثیت میں ہوگی۔ وزیراعظم آفس کی جانب سے تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری۔ پی ٹی آئی نے سیف اللہ ابرو کو پارٹی سے منحرف قرار دے دیا۔ سینیٹر سیف اللہ ابرو نے پارٹی پالیسی کے خلاف آئینی ترامیم کے حق میں ووٹ دیا۔ پارٹی ڈسپلن کی سنگین خلاف ورزی شوکاز نوٹس کے باوجود جواب کا جمع نہ کرایا گیا۔ پی ٹی آئی پارلیمانی لیڈر علی ظفر کا چیئرمین سینیٹ کو پد۔ نیا سال نیا آئی جی جاوید عالم مودو نے آئی جی سندھ کے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ آئی جی سندھ کے سینٹرل پولیس آفس پہنچنے پر پولیس کے خصوصی دستے نے سلامی پیش کی۔ آئی جی سندھ کی شہدائے پولیس کی یادگار پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتحہ خوانی کی۔
वफाकी वज़ीर सेहत ने कराची में थैलीसीमिया मोबाइल केयर यूनिट का इफ्तिताह कर दिया। मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं, अस्पताल बनाने से ज्यादा मरीजों की तादाद कम करना जरूरी है। मुल्क में बैक वक्त लाखों अफराद बीमार हो जाए तो हेल्थ केयर सिस्टम तबाह होना यकीनी हो जाता है। हुकूमत ने बोन मैरो को ऑर्गन ट्रांसप्लांट के कानून से मुस्तस्ना करार दे दिया। जंग खत्म करना चाहते हैं लेकिन यूक्रेन के खात्मे पर नहीं। अमन मुआहदा 90% तैयार, सबसे अहम मसला अभी भी हले तलब है। यूक्रेनी सदर का नए साल की तकरीब से खिताब। ज़ेलेंस्की का कहना है कि जंग बंदी से मुतालिक अमन मुआहदे से सिर्फ 10% की दूरी पर है। मुआहदे के लिए मजबूत सिक्योरिटी जमानतें चाहते हैं ताकि रूस दोबारा हमला न कर सके। स्विट्जरलैंड के इलाके क्रॉस मोंटाना के बाद धमाका, 10 अफराद हलाक। स्विस पुलिस के मुताबिक धमाका रात के करीब न्यू ईयर पार्टी के दौरान हुआ। धमाके में कई अफराद जख्मी भी हुए। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बाबर आजम का बिग बैश लीग में 9 सेंचुरी से नए साल का शानदार आगाज। सिडनी थंडर्स को रिजवान की मेलबर्न रेनेगेड्स के खिलाफ 6 विकेटों से फतह दिला दी। 165 रन हदफ के ताकुब में बाबर आजम ने 58 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स खेली। ऑस्ट्रेलिया का T20 वर्ल्ड कप के लिए इब्तिदाई स्क्वाड का ऐलान। पैट कमिंस, कैमरॉन ग्रीन और कोपर कनोली की स्क्वाड में वापसी। चीफ सेलेक्टर जॉर्ज बैली का कहना है, पाकिस्तान के खिलाफ 3 T20 मैचेस के लिए खिलाड़ियों का ऐलान बाद में किया जाएगा। ऑफ नेशंस डिफाइड चैंपियन आइवरी कोस्ट की शानदार वापसी। गोबोन को 3-2 से शिकस्त दे दी। आइवरी कोस्ट ने ग्रुप एफ में कैमरून को पीछे छोड़ते हुए पहली पोजीशन भी हासिल कर ली। से पट्टी हटा रे, अब दूसरे को भी जगा रे। आँख से पट्टी हटा रे, अब बासियों को जगा रे।